इनका नियमल बदल अता फरमाए। हज़रत की तबीयत बहुत ज़्यादा दिन से नहीं, 2-4 महीने से तबीयत नासाज थी। मैं आपको बताऊं कि 12 रोज़ पहले हमारी मुलाकात इस्लामाबाद शमशी नेपाल के अंदर एक प्रोग्राम था। हज़रत से हमारी मुलाकात हुई। हज़रत को मैं 1 बजे माइक थमा के और स्टेज से उतरा हूँ। हज़रत की गुफ्तगू 2.5 घंटे हुई, 2 से 2.5 घंटे। चेहरे से कहीं से ये पता नहीं चल रहा था कि हज़रत की तबीयत ख़राब है। लेकिन एक बात ये बताना चाहता हूँ कि खिताबत की दुनिया में हज़ारों लोग आते हैं जाते हैं, लेकिन किसी का मकाम वो होता है जिसे भुलाना बड़ा मुश्किल होता है। अपने जिस मैदान के वो आदमी थे, शख्सियत थी, उनका अपनी मिसाल आप थे। हम जब नाजिम हैं, हम जानते हैं अच्छी तरह से 25 से 50 हज़ार का मजमा जब हम किसी मुकर्रिर को थमाते हैं तो तकरीर ख़त्म होने के बाद मुझे 2000-3000 का मजमा मिलता है। लेकिन मौलाना मतलुबुर रहमान साहब की ज़ात तन्हा थी जो 50 साल तक खिताबत की दुनिया पर हुक्मरानी करते रहे, और उनका 11 रोज़ पहले जो तकरीर हुई है उसमें भी वो मजमा जो शुरू में होता था वो आखिर में रहते थे। अल्लाह ताला ने सलाहियत वो दी थी और गोयाई वो अता की थी, ज़बान के अंदर वो चाशनी, वो हलावत, वो मिठास थी कि लोग हिलते नहीं। जब हज़रत मसनद खिताबत में बैठते थे तो किसी की जुर्रत नहीं होती थी कि कोई खड़े होकर चला जाए, चाहे इधर उधर चले जाए। कमाल ये था कि बड़ी से बड़ी बातें हमारी मादरी ज़बान में वो बहुत सलीके से समझा दिया करते थे। हम समझते हैं कि 15 साल का हमारा रिलेशन इस देश का रहा। हम जब आँख खोलते हैं तो खिताबत की दुनिया में हम मौलाना मतलुबुर रहमान साहब को पाते हैं, मौलाना इश्तियाक अल आज़मी को पाते हैं। तो एक अजीम खसारा हुआ है, और एक ज़ख्म हमारा भरा नहीं था मेराज भाई कि सुल्तानुल मुनाज़िरीन हज़रत अल्लामा सैयद ताहिर हुसैन गयावी चले गए। ये ज़ख्म सलीक़े से भरा भी नहीं था कि एक ज़ख्म लग गया मौलाना मतलुबुर रहमान नव्वर अल्लाह मरक़दहू के शक्ल में। और इन दिनों और भी मुकर्रिर हमारे हैं जैसे मौलाना अहमद हुसैनी वगैरह, तबीयत बड़ी नासाज है तो बिल्कुल टूट चुका हूँ। स्टेज मेरा खाली पड़ गया। मैं अब ये सोच रहा हूँ कि अब इस 1-2 महीने के बाद जब मेरा स्टेज पर जाना होगा तो मैं पीछे पलट के देखूंगा तो फिर मौलाना मतलुबुर रहमान हमें कहाँ से मिलेंगे जो चेहरे पे मुस्कुराहट भी खेते थे। दुआ के लिए अपील तो दुआ के लिए ये हमारा भाई वसीम जमाली है, जरा बाबू ये लड़का बड़ी खिदमत किया है पटना में। दुआ के लिए अपील कर दीजिए। नहीं, हिम्मत से काम लो बाबू। ये उनके छोटे दामाद थे, बहुत अच्छे नात है। नहीं इंशाअल्लाह अल्लाह ताला। देखिए आज इतनी भीड़ है, कोई तसव्वुर में नहीं सोच सकता था। ओढ़ कर मिट्टी की चादर बेनिशा हो जाएंगे, एक दिन आएगा हम भी दास्तां हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला से तमाम चाहने वालों से मैं गुजारिश करता हूँ कि दुआ करें, अल्लाह ताला हज़रत के दर्जात को बुलंद फरमाए और अहले खाना को सब्र जमील अता फरमाए। इस उम्मत मुस्लिमा को, उम्मत मोहम्मदिया को इनका नियामत बदल अता फरमाए। आम आवाम को क्या अपील करना चाहेंगे, क्या मैसेज देना चाहेंगे जो भी आलिम दीन बचे हुए हैं, किस तरह इज्जत कदर करें? क्योंकि ये बिल्कुल मैं यही कहूँगा कि हमारे ये वो बड़े हैं ज़िया साहब और हमारे मेराज भाई, मैं चैनल के माध्यम से ये कहूँगा कि हमें उसका एहतराम करना चाहिए। कभी न कभी स्टेजों पर जो लग़ज़िशें हमसे होती हैं, हम लोग जो यहाँ तक पूरी दुनिया में सफ़र किए हैं तो इन लोगों की देन है। ये टोका करते थे, कभी डांटा करते थे, कभी बोला करते थे और कभी बेटा कह के भी बुलाया करते थे, कलेजे से लगाया करते थे और बेटा कैसे हो। तो अब जो बच्चे खतीब हैं, हम तमाम लोगों को ये चाहिए कि उनकी जूतियाँ सीधी करनी चाहिए, उनका एहतराम करना चाहिए, कहीं ना कहीं अपने पलकों पे बिठाना चाहिए। और आज ये देख लीजिए, ये भीड़ जो देख रहे हैं आप, मैं समझता हूँ कि इस इलाके का मौलाना इजहार साहब दुआ फरमा रहे हैं। मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहता हूँ, बस सबकी तरफ से ताज़ियत करना चाहता हूँ। आप लोग उस दुआ करें कि अल्लाह ताला हज़रत के दर्जात को बुलंद फरमाए। ऐसे बड़ा नुकसान हुआ है, इलाका सन्नाटा हो गया है। बिहार, झारखंड, उड़ीसा, अहमदाबाद, मुंबई, दिल्ली, दिगर तमाम जगह मुझको पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से सैकड़ों लोगों ने फ़ोन कर लिया, दसियों लोगों ने फ़ोन करके ताज़ियती उनके लड़के को मेरे हवाले से पेश किए। मैं तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ, आप लोगों का भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। दुआ में याद करें, दुआ में शामिल हो जाए। सलाम। हमारी ज़रूरियात को हमसे ज़्यादा आप जानते हैं। अल्लाह फज़ल का, करम का, रहम का मामला फरमा। अल्लाह हमारे गुनाहों पर नजर न फरमा। अल्लाह हम तो मुजरिम हैं, पापी हैं। अल्लाह गुनाहों से तौबा हुआ है। अल्लाह हमारे गुनाहों से के एतबार से फैसला हो। अल्लाह तो हम कहीं के न रहेंगे। अल्लाह फज़ल फरमा, करम फरमा। अल्लाह बाराने रहमत नाज़िल फरमा। अल्लाह बाराने रहमत नाज़िल फरमा। अल्लाह जहाँ बारिश की ज़्यादती है वहाँ से बारिश को उन जगहों पर मुंतकिल फरमा जहाँ बारिश की कमी है। अल्लाह फज़ल का, करम का मामला फरमा। अल्लाह हम सबसे तू राज़ी हो जा।
اے اللہ ہم سب سے تو راضی ہو جا. اے اللہ ہم سب کو تو راضی کر لے. اے اللہ ہم سب کو تو راضی کر لے. اے اللہ نیک اعمال کی رغبت ہم سب کے دلوں میں ڈال دے. اے اللہ برے اعمال سے نفرت پیدا فرما دے. اے اللہ خیر کی لائن سے جو دعائیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہم سب کو نصیب فرما. جن شروع کی طرف سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ چاہیے. اے اللہ ہم بھی پناہ چاہتے ہیں, ہمیں بھی پوری امت کو پناہ نصیب فرما. اے اللہ اس آبادی پر اپنی خاص رحمت نازل فرما. اے اللہ مولانا مرحوم کے قبر کو نور سے بھر دے. اے اللہ یہ جو ادارہ انہوں نے سیکھا ہے اللہ اس کو قائم دائم فرما. اے اللہ اخلاص کے ساتھ پڑھنے پڑھانے نظم انتظام کرنے تعاون دینے دلانے کی سب کو ہمت و توفیق نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنے فضل کرم سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سب کو قبول فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه وذرياته واهل بيته اجمعين. بھائی یہ دعا نماز جنازہ کا حصہ نہیں تھی. حضرت مولانا اظہار صاحب دامت برکاتہم حج کے سفر سے لوٹے ہیں. میں نے ان سے درخواست کی کہ حضرت ہاتھ اٹھا کے ہم لوگ یہ دعا کر دیں, اس لیے وہ حج والی دعا کی. حبیبی صاحب ان سے ایک سوال کا جواب ہم لینا چاہیں گے. آج بھی مسلمانوں کا ایک بڑا طبقہ عالم دین کی برائیاں کرتا ہے. چائے کی دکان پہ بیٹھ کے بازار وغیرہ میں کیا میسج دینا چاہیں گے, ان کو کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے لنا عالم دین جو ایک ستون ہے دین کا. جی جی لنا اعمالنا ان کا اعمال ان کے ساتھ ہے. لیکن البتہ ہم نے اپنے بڑوں سے سنا ہے, کتابوں میں پڑھا ہے کہ جو عالم دین کے پیچھے پڑے رہتے ہیں, ان کی برائیاں کرتے ہیں, ان پہ نکتہ چینی کرتے ہیں. میں نے اپنے بڑوں سے یہ سنا ہے کہ ممکن ہے کہ مرتے وقت شاید اسے کلمہ نصیب نہ ہو. تو اس سے بڑی دردناک باتیں کیا ہو سکتی ہیں؟ کہا یہ جاتا ہے کہ آپ عالموں کے پیچھے رہیے تو دنیا بھی بنے گی آخرت بھی بنے گی. عالم کے پیچھے پڑیے گا تو دنیا بھی خراب ہو جائے گی, عاقبت بھی خراب ہو جائے گی, کئی نسلیں خراب ہیں, اور اللہ کے ناراضگی کا جو اثر 7 نسلوں تک چلتا ہے. تو بڑے تو خیر دنیا میں کوئی ایسا عالم نہیں گزرا ہے, بڑے کوئی عالم کہ جن کو گالیاں نہ سننی پڑی ہو, برے بھلے لوگوں نے نہ کہا ہو. تو یہ سب عالم دین جتنے بھی ہوتے ہیں ہمارے معتبر علماء کرام اس چیزوں کو دل پہ نہیں لیتے, چونکہ جسے آگے نکلنا ہوتا ہے وہ آگے نکل جاتے ہیں. لیکن حضرت کے جانے کے بعد ایک بڑا عظیم خسارہ ہوا ہے. وہ ہم ہی نہیں بلکہ آپ بھی محسوس کر رہے ہیں, پورا بہار جھارکھنڈ اڑیسہ اس چیز کو محسوس کر رہا ہے کہ حضرت کا بدل ملنا مشکل. میں یہاں تک کہ جانتا ہوں کہ علاقے کے اندر یا مدھوبنی ہو, سیتا مڑھی ہو, یا متھلانچل کا جتنا ایریا ہے, میں نارتھ بہار کی بات کر رہا ہوں, کہ خواتین اپنی زیور بیچ کر دے دیتی تھی. گیہوں بیچ دیتی تھی, گندم بیچنے کے بعد, چاول بیچنے کے بعد کہتی تھی کہ مکھیا والا مولانا آئے گا تو میں یہ دینے کو تیار ہوں. وہ کشش تھی حضرت کے اندر. بڑی سے بڑی باتیں, پیچیدہ گفتگو جو ہے وہ سہل انداز میں اپنی مادری زبان میں دیہات میں سمجھا کر وہ لوگوں کے سامنے پروکس دیتی تھی. یہ حضرت کی خوبی تھی. اب ایسے مقرر کا ملنا, ایسے عالم کا ملنا, ایسے بزرگ کا ملنا بڑا مشکل ہے. اور ایک ایک کر کے, جیسا کہ مولانا شبلی صاحب ناظم عمارت شریعہ فلواری شریف پٹنہ نے ابھی کہا حضرت نے, کہ ایک ایک کر کے ہمارے بڑے عالم اب اٹھتے چلے جا رہے ہیں. قیامت کے آثار بہت نظر آنے لگے قریب قریب. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ مولانا سید طاہر حسین غیابی کا انتقال ہوا. خطابت کی دنیا کے اندر ایک بڑا خلا. وہیں تھوڑا دن نہیں بیتا, ابھی مہینہ بھی نہیں ہوا, مولانا مطلوب الرحمان صاحب دنیا سے چل بسے. ان کے بعد آپ کو بتا دوں کہ بہت ہمارے ذہن کے اندر ایسے ہے, جیسے مولانا احمد الحسینی دلدار نگر غازی پور یو پی, ان کی بھی طبیعت کافی ناساز ہے, دعا فرمائے اللہ انہیں صحت دے. تو اس طرح کر کے اچھے مقررین کہیں نہ کہیں ہمارے جا رہے ہیں. تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ. دانش کمال صاحب آپ کیا کہیں گے؟ دانش کمال بھائی بس ہمارے کیا کہوں, الفاظ تو کم پڑ رہے ہیں. بس ایک شعر کہنا چاہوں گا جی, کہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ پیدا. رہنے دے بھائی, بہت اندر سے ٹوٹ چکا ہوں میں, ہی کیا پورا علاقہ ٹوٹا ہوا ہے. اب اس میں کیا بولا جائے, بس سارے جو درد ہے وہ مولانا نے بیان کر دیا ہے, مجاہد حسین حبیبی صاحب. میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ حضرت کی جب طبیعت ناساز ہوئی ہے تو ان کے ایک داماد ہے ہمارے امتیاز بھائی, جو کنہوا کے رہنے والے, بڑے متقی ہے, اچھے ہیں, دیندار ہے, علماء نواز, شعراء نواز ہے. انہوں نے ایسا کیا کہ احمد آباد لے جا رہے تھے. پٹنہ ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں, ویل چیئر پہ بٹھاتے ہیں, جیسے چاہتے ہیں کہ بورڈنگ ہو جائے تو حضرت کی بولی بند ہو جاتی ہے, آواز نہیں نکلتی ہے, لاغر ہو جاتے ہیں. ایئر ہوسٹس وغیرہ آتی ہے تو کہتی ہے کہ طبیعت زیادہ ناساز ہے, یہ جانے کے قابل نہیں ہے. تو وہیں ایئرپورٹ سے قریب ہی ایک ہاسپٹل ہے جس میں ان کو لیتے ہیں. 2 دن بھی نہیں گزارتے ہیں. رات میں جو ہے بچوں سے کچھ گفتگو ہوئی ہے اور بعد میں یہ خبر دوران علاج ہی حضرت چلے گئے.
बस तमाम लोगों से दुआ की दरख्वास्त है, दुआ करें और हम सब को अल्लाह ताला अपने अकाबिरीन की, उलमा की, मुकर्रिरीन की, सुलह की इज़्ज़त करने वाला बनाए, अदब करने वाला बनाए। जूते सीधे कर दिए थे एक दिन उस्ताद के, इसका बदला ये मिला तकदीर सीधी हो गई। तो हज़रत कारी सिद्दीक़ साहब बांदवी अलैहिर्रहमा के मदरसे से हज़रत पढ़े हुए थे और जैसा कि आपने सुना कि जनाब कारी हबीब साहब जो हज़रत के साहबजादे उनके दरसी साथियों में से थे। तो हज़रत कुल मैं समझता हूँ कि 75 साल गालिबन कम व बेश उम्र हज़रत ने पाई। बड़ी खिदमात इनकी रही हज़रत, मैं समझता हूँ से कम तो 40-50 साल खिताबत की दुनिया पे तन्हा हुक्मरानी उन्होंने की है। अपने लाइन के वो मुनफरिद खतीब थे। इसी के साथ आप लोगों से विदाई चाहता हूँ, दुआ करें। अस्सलाम वालेकुम।